अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे कि एतजाज़ अहसन साहब ने ये जो बनने वाला कमीशन है इसके बारे में बहुत बड़े बड़े एतराज़ उठा दिए हैं। उन्होंने कहा कि हाज़िर सर्विस जजेस एक रिटायर जज के सामने पेश हो ही नहीं सकते, जो कि एक रुकनी कमीशन बनाया है हमारे मोहतरम वज़ीर आज़म साहब ने, तसद्दुक़ जिलानी साहब, ठीक है, वो रिटायर्ड हैं, उनके सामने हाज़िर सर्विस जज नहीं पेश हो सकते, ये एतजाज़ अहसन साहब कह रहे हैं। दोस्तों वीडियो सुने, बाद में बात करते हैं। इस मामले को आप कैसे देख रहे हैं, इन इल्जामात को? पहली बात तो ये जो एग्जीक्यूटिव कमेटी बनाता है ना, वो चाहे उसमें तसद्दुक़ जिलानी साहब हो या कोई और साबिक़ चीफ जस्टिस हो, जो एग्जीक्यूटिव यानी वज़ीर आज़म या लॉ मिनिस्टर या कोई भी मिनिस्ट्री कमीशन बनाती है, उसके सामने कोई जज, हाज़िर सर्विस जज पेश ही नहीं हो सकता, पेश नहीं हो सकता। उसकी मिस कंडक्ट होगी उसके बिहाफ पे जज के भी, और वो जो कमीशन उसको तलब करेगा। ये हमारे यहाँ एक बड़ा पुख्ता असूल बना दिया गया है पूरी गुज़श्ता 50 साल की जजमेंट्स में कि जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट ऑफ द एग्जीक्यूटिव और एग्जीक्यूटिव इज इंडिपेंडेंट और लेजिस्लेचर इज ऑल्सो इंडिपेंडेंट। हर एक ने अपना अपना काम करना है, एक को दूसरा तलब ये करके ये जो एग्जीक्यूटिव बना दिया है, तो जब चाहे इस दफा तो एक साबिक चीफ जस्टिस को बना दिया है, कल कला ये शहबाज शरीफ मुझे बना देंगे या किसी को बना देंगे, ये इख्तियार ही नहीं है उनको, और ये जज उसके सामने पेश ही नहीं हो सकते। ये एतजाज़ साहब, मैं कतई कलामी की माफी चाहूंगी, आइन की रूह से पेश नहीं हो सकते या एथिकली पेश नहीं हो सकते? नहीं, आइन की रूह से, आइन की रूह से। ठीक है। ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का जो कॉन्सेप्ट है, जो अजीजुल्लाह मेमन के केस में है, जो अचकजई के केस में है, जो ये उसके ये जो एक वो बहुत सारे केसेस, ट्रस्ट जो है, दीगर केसेस, इसमें इतने केसेस हैं जिनमें ये अब बहुत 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 वो जजेस केस है 20 मार्च 1996 का, उनकी सजाद अली शाह साहब की जजमेंट है और पूरे 7 जजेस हैं। इस तरह जितने हैं ये केसेस, ये बहुत, अब उन्होंने कहा है कि सबऑर्डिनेट किया ही नहीं जा सकता जजेस को एग्जीक्यूटिव के सामने। सेशन जज नहीं पेश होने के हो सकता इसमें, अगर एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी बुलाए। तो फिर इसकी अहमियत क्या है? इस कमीशन को बनाने की क्या वजह थी? ये मुझे समझ नहीं आती, मुझे नहीं समझ आती बीबी, ये क्या लॉ मिनिस्टर को नहीं पता, ये काजी फैज को नहीं पता, इज द चीफ जस्टिस, कि ये आप कोई एग्जीक्यूटिव कमीशन ना कोई FIA बुला सकता, तो कल, वरना तो कल FIA बुलाएगी जजेस को। जजेस के खिलाफ कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ एक कर सकता है इदारा, वो है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल, जिसके पास ये गए 6 गए हैं, उन्होंने एक इस्तदा की है। और ये मैं आपको बताऊं, ये 6 हाई कोर्ट के जजेस का ये कहना कि हम पे प्रेशर दबाव डाला जाता है, ये कहना कि हमारे किसी एक के रिश्तेदार को उठा के उसको इलेक्ट्रिक शॉक भी लगाए, ये कहना कि हमारे घर से ये निकले हैं वीडियो टेपिंग के इंस्ट्रूमेंट और USB लेटेस्ट रिकॉर्डिंग की जो उसी दिन हो रही होगी, वो भी साथ निकली और आई है। ये कहना कि एक जज को इतना दबाव डाला और कि उसको फिर उसने जब नहीं किया तो इस्लामाबाद से उसको पंजाब भेज दिया, पंजाब में उसको भावलपुर लगा हुआ है और उसका नाम लेते हैं कि फलां जज। ये कहना कि हमारे साथ जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, ये उनको तसल्ली देना कि मैं DG ISI के जो सेंट्रल है DGC, उससे बात कर लूंगा, आप फिक्र न करें, वो नहीं कर। ये सब चीजें हैं, ये मतलब है ये पाकिस्तान में हो रही थी। लेकिन एतजाज़ अहसन साहब, ये बिल्कुल ये ऑन रिकॉर्ड आ गया है, लेकिन मेरा एक सवाल है, मैं समझने के लिए अपने कर रही हूँ कि अब ये कमीशन बन गया, होना क्या चाहिए था? अगर सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में भी ये मामला गया और वहां पर भी कुछ नहीं हुआ, काजी फायज ईसा ने इसको टेक ओवर किया, जब टेकअप कर लिया, तो क्या वो 184(3) के तहत सो मोटो नहीं ले सकते इस चीज पर? इसके एक और भी सवाल ये है कि ये जजेस इसको प्रूव कैसे करेंगे अगर कमीशन में भी जाते हैं, लेट्स सपोज, तो सबूत कैसे पेश करेंगे? ये बड़ा अच्छा सवाल है, बड़ा अच्छा सवाल है, इसका मैं जवाब दूंगा। लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि एक चीज जो बड़ी क्लियर, पहली चीज कि ये काजी फैज ईसा एब्रोगेट ही नहीं कर सकता, दस्तबरदार नहीं हो सकता अपने इख्तियार से कि वो अपने 4-6 जजेस को कहे आपने जाके फलां के सामने पेश होना है, और वो फलां जो है वो उसकी अपॉइंटमेंट एग्जीक्यूटिव ने की हुई है, वो चाहे एक्स जुडिशियल ऑफिसर हो, उसका अपॉइंट, ये गिलानी बुलाएगा ही नहीं इनको, गिलानी इनको तलब ही नहीं करेगा, ये देख लेना, ये मजाल नहीं है उसकी, ये अपना ये लीड करेंगे हाई कोर्ट में,
کہ آپ کو نے کس طرح ہمیں بلا لیا, طلب کر لیا, اور پھر سپریم کورٹ تک جائے گا. یہ ایک بہت بڑا فساد پڑنے والا ہے. اب اس میں دیکھو, آپ نے پوچھا یہ جو ججز نے الزامات لگائے وہ کس طرح ثابت کریں گے. دیکھو بی بی, یہ زبانی گواہی جو ہے نا, اس کو پرکھنے کے اب ہمارے پاس کم از کم 200-300 سال کی نظیریں ہیں. اچھا, کہ کس طرح فرق ہے. میں آپ کو مثالیں دیتا ہوں. تو ایک گواہ بیان دیتا ہے, اس پہ جرا بھی ہو جاتی ہے, اور پھر جج نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. جج نے واقعہ تو نہیں دیکھا ہوتا کہ بندوق کس نے اٹھائی, کس نے مارا. جج نے تو اس کے ان گواہیوں سے ہی ریکنسٹرکٹ کرنا ہوتا ہے نا. اب جج کے سامنے ایک گواہ جو بیان دیتا ہے, اب جج اس کی جرا بھی ہو جاتی ہے, اس کو جج کرتا ہے, اس نے اپنا فیصلہ دیا. اب اس کے لیے کیا اصول ہے؟ ایک ہے کہ کیا یہ گواہ اکیلا یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی اور بھی کہہ رہا ہے. وہ 6 کہہ رہے ہیں یہاں, تو 6 کے 6 اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں, معتبر شخصیات ہیں. چلو یہ اس کے گواہی کی کچھ تقویت ہو گئی. پھر وہ ایک پرنسپل ہے رنگ آف ٹروتھ, کہ ڈز دی اسٹیٹمنٹ آف دی وٹنس رنگ ٹرو. کیا کوئی گھنٹی بجتی ہے کہ یہ سچی بات کر رہا ہے؟ اب وہ کس طرح وہ گھنٹی یہ بجتی ہے کہ جب وہ جج کہتا ہے کہ میرے پہ جو پریشر پڑا, اس کی یہ بھی گواہی ہے کہ ہم 2 تھے اس وقت جن پہ پریشر پڑا. ایک کو بلڈ پریشر ہو گیا اتنا, اس کو ہسپتال میں داخل ہونا. آپ دیکھیں گے ریکارڈ, واقعی وہ ہسپتال میں داخل ہوا, اور اس وقت وہ رنگ آف ٹروتھ اس کو سپورٹ کرے گی. پھر رنگ آف ٹروتھ جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کا یہ کہنا ججز کا کہ ہمارے اوپر لسننگ ڈیوائسز اور یہ آڈیو ڈیوائسز یہ لگی ہوئی تھی. آج ہی وہ ملی ہے ان کے گھر سے, وہ تو ریکارڈنگ بھی ملی ہے. رنگ آف ٹروتھ. دوسرا, کیا کوئی ایسا باسا ہے جو اس بیان کو تقویت بخشتا ہے, اس بیان کو تقویت بخشتا ہے؟ یہ کوئی ایک اب کرابوریشن اس کو کہتے ہیں. اب اس کو کرابوریشن کس طرح ہوتی ہے؟ ایک منٹ کہ وہ کوئی رش آف بلڈ میں نہیں بھاگے گئے. انہوں نے 1 سال پہلے ایک اپنے چیف جسٹس کو درخواست دی, اس میں انہوں نے کہا. پھر انہوں نے 6 مہینے پہلے ایک اور وہ چیف جسٹس پاکستان کو عمر عطا بندیال کو, پھر انہوں نے یہ قاضی فیض عیسیٰ سینئر کریمنل جج سے, ان سے بات کی. جی تو دوستوں, آپ نے ویڈیو سنی. دوستوں, جو اعتزاز احسن صاحب بات کر رہے ہیں کہ آئین اور قانون کے تحت یہ جج صاحب ان کے سامنے پیش نہیں ہو سکتے, تو میں اعتزاز احسن صاحب سے یہ پوچھتا ہوں کہ جناب, اس ملک میں پہلے کون سے آئین اور قانون کے تحت فیصلے ہو رہے ہیں پچھلے 2 سالوں سے؟ آئین کی دھجیاں ہی اڑائی جا رہی ہیں. اب یہ جو محترم لگائے ہیں تصدق جیلانی صاحب, جو کمیشن کا ہیڈ ہے, 1 رکنی کمیشن ہے, 1 رکنی کمیشن ہے, تو ان بھائی صاحب نے کیا کرنا ہے؟ 1 رکنی کمیشن کیا رپورٹ پیش کرے گا؟ ریٹائرڈ بندے کو تو گھر میں دوسری دفعہ کوئی سالن نہیں دیتا, تو ان کی جناب بات کون سنے گا؟ کون سا ادارہ ان کی بات مانے گا؟ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, کوئی ویلیو نہیں ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ تصدق جیلانی صاحب, جو کہ سابق دور میں پی ٹی آئی کو کرش کرنے میں بڑا ان کا ہاتھ ہے, 2013 کے الیکشن میں جو 35 پنچر ہوئے تھے وہ ان کی مہربانی سے ہوئے تھے. ان کی مہربانی سے وہ پی ٹی آئی کو نقصان پہنچا تھا. اور بھی بہت سے معاملات میں پی ٹی آئی کے بہت سے خلاف انہوں نے فیصلے دیے ہیں, عمران خان کے خلاف فیصلے دیے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ صاف شفاف فیصلہ کریں گے. نون لیگ کے ہی حامی, یعنی چوروں کے حامی یہ جج صاحب ہیں. تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ایک چور دوسرے اپنے پیٹی بھائی چور کو کس طرح کوئی سزا دے سکتا ہے, کس طرح اس کو غلط کہہ سکتا ہے. دوستوں, امید ہے آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی. اللہ حافظ.